नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्लैक वाइट एंड ग्रे में आपका मेज़बान इश्तियाक बेग। ट्यूनिस का इनकलाब जिसके नतीजे में 24 साल से इक़्तिदार पे काबिज सदर ज़ैनुल आबिदीन को मुल्क छोड़कर फरार होना पड़ा और उन्होंने जलावतनी सऊदी अरब में अख्तियार की। वहाँ के लोग अपनी हुकूमत से बहुत तंग थे क्योंकि करप्शन जो थी वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ती जा रही थी, महंगाई भी जो थी वो गरीब लोग उसके नीचे पिसते जा रहे थे। ऐसे में एक नौजवान ग्रेजुएट ने खुदकशी कर ली क्योंकि उसके पास काफ़ी अरसे से कोई जॉब नहीं थी और ये थोड़ी देर में ये चीज़ जो थी वो चिंगारी बन के पूरे मुल्क के अंदर फैल गई। लोग सड़कों पर निकल आए और तकरीबन कोई 100 के करीब लोग जो हैं वो मारे गए और इतनी ज़्यादा ये रेजिस्टेंस बढ़ी, इनकलाब आया वहाँ पे कि सदर को मुल्क छोड़ के जाना पड़ा। पाकिस्तान के अखबारों में आजकल बड़े तज्जिए हो रहे हैं और इस पे बड़े कॉलम्स लिखे जा रहे हैं और तज्जिया निगार ये कहते हैं कि पाकिस्तान और तुनीसिया इन दोनों के हालात जो हैं उसमें बहुत सिमिलरिटी है। पाकिस्तान में भी वही चीज़ें हो रही हैं जो ट्यूनिस के अंदर हो रही थी। यहाँ पे भी करप्शन जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और इसके अलावा महंगाई, अनएम्प्लॉयमेंट, ये तमाम चीज़ें, अफरात ज़र, इन तमाम चीज़ों में बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है। क्या पाकिस्तान को भी इस इनकलाब से कोई ख़तरा हो सकता है? क्या पाकिस्तान के जो लीडर्स हैं उनके लिए भी लहमा फ़िक्रिया है या पाकिस्तान के लोगों में ज़्यादा टॉलरेंस की ज़रूरत है और उनमें है जिस वजह से वो इस तरह की कोई चीज़ यहाँ पे नहीं कर सकते? इस टॉपिक को डिस्कस करने के लिए आज हमने जिन एक्सपर्ट्स को अपने स्टूडियो में बुलाया है, मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं ज़फ़र हिलाली साहब, साबिक सफारतकार हैं और कई वेस्टर्न ममालिक में पाकिस्तान के सफारतकार रह चुके हैं। साथ में नुसरत मिर्ज़ा साहब हैं, तजिया निगार हैं और पाकिस्तान के लीडिंग न्यूज़पेपर्स हैं, उसके अंदर आप इनके कॉलम्स देखते होंगे। मेरे साथ तलत वज़ारत साहिबा हैं, आप इंटरनेशनल रिलेशंस की माहिर हैं और आप तीनों मेहमानों को मैं प्रोग्राम के अंदर वेलकम करता हूँ। और सबसे पहले ज़फ़र हिलाली साहब, जैसे मैंने अपने इंट्रो में कहा कि ट्यूनिस का जो इनकलाब एक आया, एक चिंगारी बन के आया, कोई सोच भी नहीं सकता था कि ऐसा हो जाएगा कि वो शख्स जो 24 साल से इक़्तिदार से चिमटा बैठा था और सोच रहा था कि शायद उसकी ज़िंदगी में उसको कोई नहीं उठा सकता, समहाउ लोग सड़कों पे आ गए और उन्होंने हालात इतने ज़्यादा ख़राब कर दिए कि उस आदमी को रातों रात मुल्क छोड़ के जाना पड़ा। आप सोचते हैं कि इससे पहले, क्योंकि आप सफारतकार भी रहे हैं और बड़ी नज़र रखते हैं, इस तरह के कुछ इशारात थे कि ये चीज़ हो सकती है ट्यूनिस के अंदर? अगर आप मुझे पूछें, नहीं, इसलिए कि मैं 1-1.5 महीना पहले मैं खुद मोरक्को में था और मोरक्को और टूनिसिया जैसे आपको पता है पड़ोस मुल्क हैं और उधर मोरक्को में उनकी डेवलपमेंट देख के, उनका प्रोग्रेस देख के तो लोग कहते थे कि भाई ये और टूनिसिया जो है जिधर खासी डेवलपमेंट हुई थी इनके तहत, तो ये एक किस्म के मॉडल स्टेट्स लगते हैं जिधर डेवलपमेंट भी हो रही है और ठीक ठाक किस्म की इकोनॉमिक प्रोग्रेस हो रही है। ये रिसेशन का जो वक्त है इस वक्त, उसमें से जाहिर है कि अनएम्प्लॉयमेंट सब जगह बढ़ गया है, इधर ही नहीं, मगर किसी को ये ख्याल नहीं था, इसलिए कि हम उधर नहीं थे, कि इतना रिप्रेशन है या इतना जोश और वलवला है, पकड़ा है कि ये ये होगा। जिधर तक पाकिस्तान का ख्याल है, मेरे ख्याल में कि हमें ये सोचना चाहिए कि इधर भी करप्शन है, महंगाई है, करप्शन है, एम्प्लॉयमेंट है, जबरदस्त महंगाई है, नाइंसाफी भी है काफ़ी हद तक इधर, मगर इधर एक चीज़ है जो वो प्रेशर कुकर का वो जो टोपी निकाल देता है, वो है डेमोक्रेसी। इधर एक फ्री स्पीच है, इधर फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, आप लोग और हम लोग सब जो चाहते हैं कह सकते हैं टीवी पे। तो ये एक किस्म का स्टीम जो है, ये वेंट जो हम कर लेते हैं, अपना एंगर जो आप कह रहे हैं, वो निकल सकता है। और अगर ये होने वाला था तो मेरे ख्याल में हम लोगों को साइंस ज़्यादा पता चलते। और ये सही बात है कि इस वक्त सिचुएशन ऐसी हो गई है कि बहुत लोग समझते हैं कि ये साइंस अब नज़र आ रहे हैं और हमारे हुक्मरान को भी इसको सीरियसली इस चीज़ को लेना चाहिए। ये सवाल आपके साथ में करता हूँ नुसरत मिर्ज़ा साहब, कि लोग ये कह रहे हैं कि सिमिलरिटी है, ये ज़रूर है कि ठीक है, मगर जब लोगों पे आप इतना ज़्यादा महंगाई का बोझ डाल देंगे, करप्शन जो है बहुत ज़्यादा हो जाएगी और अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो बहुत बढ़ती जा रही है। वहाँ पे यही हुआ कि एक लड़का था, उस ग्रेजुएट था, जॉब्स नहीं थी, रेडी लगाता था, पुलिस ने उसकी रेडी वेडी को तोड़ के हटा दिया, उसने खुदकशी कर ली और ये स्प्रेड हो गया। फिर इनकलाब ये नहीं देखता कि आपके मुल्क के अंदर जो है वो डेमोक्रेसी है या अमरीत है
یا وہاں پہ مناقی ہے، کوئی چیز نہیں دیکھتا. آپ سوچتے ہیں کہ پاکستان کے لیے یہ جو تیونس کا آیا ہے، یہ ہمارے جو حکمران ہیں ان کے لیے لمحہ فکریہ ہے یہ چیز؟ یہ لمحہ فکریہ تو یقیناً ہے، لیکن جو بات ہمارے بھائی ظفر ہلالی صاحب نے کہی وہ ایک اپنی جگہ پر، لیکن اس کے علاوہ پاکستان میں تضادات بہت زیادہ ہیں. ایک تو یہ بات دیکھیں کہ ایک جو ہمارے جو شہری دیہی تعداد ہے وہ بہت گہرا ہے. پھر ہمارے صوبائیت کا، لسانیت کا، مذہبیت کا وہ تضاد اتنے زیادہ ہیں کہ ہمارے ہاں ایک زمانے میں جس وقت یہ کہا جاتا تھا پاکستان کے بارے میں کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام پر دہشت گرد قبضہ کر لیں گے، تو یہ ایک ہم آرگومنٹ کے طور پر پیش کرتے تھے کہ پاکستان کے تضادات ایسے ہیں کہ یہاں انقلاب نہیں آ سکتا. تو اب جو بات میں آپ سے عرض کر رہا ہوں وہ یہ تھا کہ اس میں جو ایک شہر تھا جس کا نام کراچی ہے، جو حکومتیں یہ جو بات تیونس کی جو بات آئی ہے اس سے بہت پہلے ہم یہ کر چکے ہیں. ایوب کی گورنمنٹ کو گرایا اور ہم پہ جو اسٹوڈنٹ اس زمانے کے تھے وہ جو لوگ جانتے ہیں وہ کتنے مظالم ہوئے، لیکن پھر ہم نے گرا دی. لیکن اس کے بعد آہستہ آہستہ پھر جو ہم فوجی حکومت تھی اس نے کنٹرول کیا، ان تضادات کو بہت پھیلایا اور ان کے اندر جو ہماری اسٹوڈنٹ یونین تھی اس کو ختم کیا، جو ہماری طاقت. دوسری بات میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ایک طرف سے تضادات ہیں، دوسری طرف ہمارے پاس مرکزیت نہیں ہے، لیڈرشپ کا فقدان ہے. تیسرے ہمارے پاس انقلاب کسی لیڈرشپ کو نہیں دیکھتا. تیونس میں جو ہوا کوئی لیڈر نہیں تھا انقلاب کا، بس لوگ سڑک کے اوپر آئے ہیں کیونکہ وہ تنگ آ گئے تھے سے. آپ کے پاس میں آتا ہوں طلعت وزار صاحب، یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پہ بھی دیکھا گیا کہ جو انقلاب آیا ہے، اور یہ اس سے پہلے کرغزستان میں بھی آپ نے دیکھا ان کے کوئی لیڈر نہیں تھا، لوگ تنگ آ گئے تھے، زیادتیاں ہو رہی تھیں، حکمران اس کو لائٹلی لے رہے تھے، وہ سوچ رہے تھے کہ تمام چیزیں ایکسیپٹ کریں گے اور ان کو مس جج کیا، اور ایک دن پریشر کوکر جب پھٹ گیا اور اس کے بعد آپ نے دیکھا تمام یہ کیا چیز ہوئی ہے. آپ سوچتی ہیں مطلب کہ انقلاب کے لیے کسی لیڈر کی ضرورت ہوتی ہے؟ انقلاب کے لیے آپ کو یا عوام جو ہوتے ہیں جب اپنے سسٹم سے تنگ آ جاتے ہیں تو پھر وہ سڑکوں پہ آ جاتے ہیں اور ان کو پھر واپس جو ہے بھیجنا بہت مشکل ہو جاتا ہے؟ جی میں تھوڑا سا پہلے اس پہ بھی کمنٹ کر دوں جو بات ہو رہی تھی. جی ہاں، دو بڑے فرق بھی ہیں اور یہ بیان ہو چکے ہیں کہ ایک تو یہ کہ وہاں پہ 23 سال سے وہ حکومت قائم تھی، کریکٹ، اور یہاں پہ میرا خیال ہے 2-2.5 سال ہو گئے ہیں، 2.5 سال ہو گئے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ وہی ڈیموکریسی کی بات آئی کہ ہمارے ہاں ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ اگر کوئی گورنمنٹ اس طرح کے کام کرتی ہے تو لوگ تھوڑے سے خود بھی شرمندہ ہوتے ہیں کہ ہم نے ان کو الیکٹ کر کے بھیجا ہے اس قسم کے لوگوں کو. سملیرٹی جیسے آپ نے کہا وہ یہ ہے کہ کرپشن ہے، مہنگائی ہے، انمپلائمنٹ بہت زیادہ ہے، روزانہ استعمال کی چیزوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. تو یہ چیزیں اور شانہ اخراجات بڑھتے جا رہے ہیں. وہاں پہ بھی یہی تھا کہ وہاں کے جو صدر تھے ان کی وائف، آپ کو پتا ہوگا کہ 1.5 ٹن سونا ان کے پاس تھا، اور لے کے گئی ہیں شاید وہ جی ہاں لے کے گئی ہیں وہ ساتھ. اور اس طرح کے ان کے بھی شاہانہ سٹائل تھا رہنے کا. تو یہ بات جو ہے کہ انقلاب کی کیا یعنی امکانات ہیں یہاں پہ، میں سمجھتی ہوں کہ جب بھی لوگ وہ ہو جاتا ہے نا کہ تنگ آمد بجنگ آمد، تو اگر اس طرح کی سچویشن ابھی مجھے اس لیے نظر نہیں آتی ہے کہ لوگ کرٹیسائز کر رہے ہیں، لیکن سڑکوں پہ آنے کا آ بھی چکے ہیں وہ ججز کے ریسٹوریشن کے سلسلے میں، لیکن وہ جو ان کی ڈیمانڈ تھی جب وہ پوری ہو گئی تو وہ پھر ڈسپرس ہو گئے. اب میرا خیال ہے کہ فی الحال تو مجھے نہیں نظر آتا ہے کہ اتنا کوئی وہ ہے لاوا اتنا سٹرونگ، لیکن جو صورتحال ہے وہ تبدیل نہیں ہو رہی ہے. وہ جو ہمارے لیڈرز ہیں وہ شاید اس کو ابھی اتنا ریئلائز نہیں کر رہے ہیں. خدا کرے کہ وہ جلدی ریئلائز کریں اور تدارک کریں. جہاں تک لیڈرشپ کی بات ہے کہ انقلاب کے لیے لیڈرشپ کی ضرورت ہوتی ہے، تو میرا خیال ہے کہ لیڈرشپ کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن لیڈرشپ پھر اسی گروپ میں سے نکل آتی ہے. تو لیڈرز تو ضروری ہیں، لیکن وہ